अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। पेश खिदमत है एक नवाब की पुरइसरार तिलस्माती दुनिया की आप बीती एपिसोड नंबर 52। मैं शहनाज के जेवरात और हीरों को नहीं बल्कि उसके हुस्न को देख रहा था। उसका हुस्न तो मैं पहले ही बयान कर चुका हूँ, लेकिन नवाब के यहाँ मैंने उसके हुस्न में जो निखार देखा उससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये तो होश गुम कर देने वाली हसीना है। अपने घर में तो ये मुरझा गई थी। नवाब के यहाँ वो उम्र से 7-8 साल कम उम्र की लग रही थी। उसने मुझे बताया कि उसे यहाँ की 2 औरतों ने ख़ास किस्म की ट्रेनिंग दी और वो बहुत जल्द तैयार हो गई थी। उसे जो तजर्बे हुए थे और उसने जो रंग ढंग देखे थे, उन्होंने उसे जुर्रत और खुद एतमादी दी थी। अगर तुम कोई और होते तो तुम्हारे साथ मेरा तौर तरीका कुछ और होता, शहनाज ने कहा। मैं तुम्हें कहती कि नवाब साहब की तबीयत अचानक बिगड़ गई है और डॉक्टरों ने उन्हें खाना खाने से मना कर दिया है और मुकम्मल आराम करने को कहा है, इसलिए मैं उनकी जगह पूरी करने आई हूँ। लेकिन हकीकत यह है कि नवाब की तबीयत बिल्कुल ठीक है। क्या तुम यहाँ खुश हो? मैंने पूछा। नहीं, शहनाज ने जवाब दिया। मैं भला यहाँ कैसे खुश रह सकती हूँ? फिर यहाँ आई कैसे? मैं खुद थोड़ा आई हूँ, उसने जवाब दिया। मेरी किस्मत में एक चक्कर है जो अब मुझे अभी मालूम नहीं कहाँ कहाँ पहुँचाएगा। उसने एक लंबी दास्तान सुना डाली। अपने घर में वो मुतमिन रह ही नहीं सकती थी, उसकी शादी भी नहीं हो सकती थी। वो सारे शहर में इतना बदनाम हो चुकी थी कि उसे कोई भी अपनी बीवी बनाने को तैयार नहीं था। अलबत्ता चाहने वालों की कोई कमी नहीं थी। उससे बेहतर तो ये था कि वो दिल्ली के बाज़ार हुस्न में जा बैठती तो नवाबजादे और शहजादे उसके गाहक होते। ये सूरत शहनाज को मंजूर नहीं थी। घर में उसके लिए कुछ नहीं रहा था। मुर्दा सा एक बाप था। माँ उसे जलील रुसवा करके दफन हो चुकी थी और दोनों भाई जो थोड़ी देर के लिए गैरत में आ गए थे फिर बेगैरती के रास्ते पर चल पड़े थे। ये घर उसके लिए कैद खाना बन गया था। उसने बाहर की दुनिया देख ली थी। एक अंग्रेज एसपी और नवाबजादा हमीदुल्ला खान जैसे जागीरदार की दाश्ता रह चुकी थी। पुलिस के साथ मिलकर उसने मुजरम पकड़वाए थे। माँ ने पहले ही उसकी फितरत को अपने सांचे में ढाल रखा था। उस पर ये जवानी और ये हुस्न जिसका उसे पूरा एहसास था, उसे एक पल चैन से बैठने देता था। शहनाज ने मुझे उस वक्त जो बातें सुनाई वो मुझे आज भी याद हैं, और याद भी ऐसे जैसे वो मेरे सामने बैठी मुझे अपनी रूहदाद सुना रही हो और मैं लिखता जा रहा हूँ। उस वक्त मैं जवान था, तजर्बा नहीं था, इल्म नहीं था। मैं कोई वाकया, कोई कहानी और कोई वारदात सुन लिया करता था, लेकिन उसके किरदारों का तज्जिया नहीं कर सकता था। आज जब मैं इंसानी फितरत और नफ्सियात की गहराइयों से निकल कर आया हूँ, इंसानों के जहन लाशौरी में छुपे हुए भेद पा सकता हूँ और उन्हें बयान कर सकता हूँ। शहनाज की बात तो मैं इस तरह सुना सकता हूँ जैसे उसका ज़मीर मेरा ज़मीर हो। शहनाज अपनी उस फितरत के चक्कर में आ गई थी जो उसकी माँ ने अपने सांचे में ढाली थी। उसने अपनी माँ को बहुत बड़ी मुजरम करार देकर ज़हन दिल से उतार दिया था और अपने आप में ये एहसास भी बेदार कर लिया था कि मैं उसे बड़े ख़तरनाक और शर्मनाक रास्ते पर चलाती रही है और ये रास्ता किसी मंजिल को नहीं जाता। शहनाज ने अहद कर लिया था कि वो अपना रास्ता खुद बनाएगी, लेकिन उसकी जवानी उसके काबू से बाहर हुई जा रही थी। उसकी ज़िंदगी के बहुत से दिन मर्द की रफाकत में गुजरे थे। वो बीवी भी रह चुकी थी, दाश्ता भी। ये तो जिस्मानी पहलू था। उसके साथ एक पहलू नफ्सियाती भी था, वो ये कि वो तन्हा नहीं रह सकती थी। अभी वो इस फलसफे को नहीं समझी थी कि औरत को बीवी बनना होता है। फिर माँ, वो अपने जहन में एक खलश सी, तशंगी सी महसूस कर रही थी।
खुदा ने उसे एक ऐसे शख्स के पास पहुंचा दिया जो कहलाता तो पीर था, लेकिन रवायती पीरों जैसा नहीं था। वो एक दर्दमंद इंसान था, दूसरे के दिलों की धड़कनों को समझता था। वो था गुलशन आरा का खामंद। वहां शहनाज को गुलशन आरा मिल गई। वो सुना चुका हूं कि गुलशन आरा में क्या इनकलाब आया था और शहनाज ने गुलशन आरा की बदली हुई फितरत का अपने ऊपर क्या असर लिया। गुलशन आरा ने शहनाज के ख्यालों का रुख ही बदल डाला था। उसके बावजूद मैं ये महसूस करती रही जैसे मेरी जात में कहीं एक कांटा उतरा हुआ है। शहनाज ने अपनी दास्तान सुनाते हुए कहा, मैं अपने ज़मीर में या अपनी रूह में चुभन सी महसूस करती रहती थी। तन्हाई का एहसास तो बाज़ औकात रातों को भी जगा देता था। कभी गनूदगी के आलम में यूं लगता जैसे आज की रात मैं अकेली नहीं। मैं चौंक कर बेदार हो जाती और जब पलंग पर अपने आप को तन्हा पाती और जब यह हकीकत मेरे सामने आती कि मैं किस कदर गलीज और गुनाह आलूद चार दीवारी में जी रही हूँ, तो ऐसे लगता था जैसे किसी ने कमरे की तारीकी में मेरी गर्दन बेरहम हाथों में जकड़ ली हो। मैं हाथ लंबा करके बल्ब जला लेती थी। ये बेरहम हाथ इंसानी फितरत के थे जो मर्द और औरत को अलग अलग नहीं रहने देते। शहनाज के लिए मर्द की दोस्ती कोई नई चीज नहीं थी। उसके चाहने वालों की भी कोई कमी नहीं थी। वो जिसे चाहती उसके साथ ताल्लुकात पैदा कर सकती थी। लेकिन गुलशन आरा और उसके खामद ने उसे ऐसे रास्ते पर डाल दिया था जिस पर वो ऐसे मर्द की हमसफर नहीं बनना चाहती थी जो दो कदम चलकर उसका साथ छोड़ जाता। वो अब उम्र भर के रफीक की तलाश में थी। उसने मुझे जो तफसीलात सुनाई उनमें उनसे मैं ये समझा कि वो कई बार फिसल गई, लेकिन उसने अपने आप को संभाल लिया। इस तरह तीन चार ऐसे आदमी उससे मायूस हो गए जो हसीयत वाले और असर शौक वाले थे। उन्होंने शहनाज को और ज्यादा बदनाम कर दिया। शहनाज के लिए एक मुश्किल ये भी पैदा हो गई कि गुलशन आरा का खामन एक हादसे में जहनी तौर पर मफलूज हो गया था। पहले तो वो बेहोशी में पड़ा रहा और उसके बाद वो बेहोशी से निकल आया, लेकिन वो सबको देखता था, पहचानता किसी को नहीं था। उसकी याददाश्त खत्म हो चुकी थी। उसने शहनाज के जख्मी दिल पर मरहम रख दिया था, लेकिन अब वो शहनाज को भी नहीं पहचानता था। वो तो अपनी बीवी को भी नहीं पहचानता था। यही शहनाज का रूहानी सहारा था, वो भी ना रहा। गुलशन आरा के पास वाज और पंदो नसीहत थी। गुलशन आरा तो खुद सहारे पर चल रही थी। वो खुद भटकी हुई रूह थी। इन हालात में डूबते को तिनके का सहारा मिल गया। ये थी इशू। मैंने अपनी जिंदगी की इस कहानी की इब्तिदा में इशू का तफसीली जिक्र किया है। मेरी अम्मी की वफात के बाद वो हमारे घर में नौकरानी थी। उस वक़्त जवान थी। इशू ने मेरे बाप की वफात के बाद मुझे बताया था कि वो मेरी अम्मी के बाद मेरे बाप की दाश्ता बन गई थी। शहनाज मेरे बाप की बीवी बनकर आई तो वो जान गई कि इस घर में इशू की हैसियत सिर्फ नौकरानी की नहीं। शहनाज ने उसे चलता किया। इशू वहां पहुंच गई जहां मुझे अगवा करके पहुंचाया गया था, और ये था मालवा डाकू का ठिकाना। वहां इशू ने मुझे बताया कि उसे मुझसे कितना प्यार था। वहीं उसने मुझे वो सारी बातें बताई थी जिनसे मुझे अपने बाप के किरदार का पता चला। शहनाज, मैंने उससे पूछा कि वो कहाँ गए जो हमारे घर तुम्हारे पास आया करते थे। शायद उन्होंने ही मुझे अगवा कराया था। सिकंदर, शहनाज ने आह भरकर कहा, वो मेरे हमदर्द थोड़े ही थे, वो मेरी माँ के एजेंट थे। उन्होंने जब देखा कि सोने की चिड़िया हाथ से निकली जा रही है या किसी शिकारी के जाल में फंस गई है तो वो मुंह मोड़ गए। सिकंदर, शहनाज ने दुखियारे से लहजे में कहा, मुझे वो वक़्त और वो इंसान याद ना दिलाओ। कभी वो याद आ जाते हैं तो कांटा जो मेरी रूह में उतरा हुआ है थर थराने लगता है। फिर दर्द की ऐसी टीसें उठती हैं कि मैं अंदर ही अंदर तड़पने लगती हूँ। हाँ, इतना बता देती हूँ कि उनमें से एक आया था, कहने लगा, शहनाज, हमारी मदद की ज़रूरत है तो बताओ। मैंने पूछा, क्या मदद करोगे? उसने जो जवाब दिया वो माँ बहन की गाली से कम नहीं था। वो मुझे कहीं और पहुंचाना चाहता था।
صحیح لفظوں میں یوں کہہ لو کہ وہ مجھے بیچنا چاہتا تھا۔ اس نے جھنجھلا کر کہا، لعنت بھیجو سکندر، ان سب پر لعنت بھیجو۔ رات گزرتی جا رہی تھی، بہت سا وقت گزر گیا تھا جس کا ہم دونوں کو احساس نہ ہوا۔ بوڑھا نواب شراب پی کر اور نیند کے لیے افیم کھا کر سو گیا ہوگا۔ وہ اطمینان سے سویا ہوگا کہ اس کی ایک داشتہ ایک سب انسپکٹر کو اپنے حسین جال میں پھانس چکی ہوگی۔ یہ تھے انگریز کے مہاراجے اور نواب جو اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے ایک قسم کے دلال بن جاتے تھے۔ آج اسلامی مملکت میں وہ مہاراجے اور نواب تو نہیں رہے، لیکن اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے انگریزوں کے مہاراجوں اور نوابوں جیسی حرکتیں کرنے والے موجود ہیں۔ انہیں مہاراجہ اور نواب نہیں کہا جاتا، عام فہم زبان میں انہیں خوش آمدی اور درباری کہا جاتا ہے۔ میں اور شہناز یوں ایک دوسرے میں منہک ہو گئے تھے جیسے بچپن کے بچھڑے ہوئے جوانی میں ملے ہوں۔ میں ایشو کی بات سنا رہی تھی، شہناز نے کہا۔ ایک روز وہ میرے گھر میں آ گئی، اس کی جوانی ڈھل چکی تھی۔ میں نے جب اسے گھر سے نکالا تھا اس وقت اس کے چہرے پر وہی چمک دمک تھی جو آج تم میرے چہرے پر دیکھ رہے ہو، حالانکہ اس کی عمر کچھ زیادہ ہو گئی تھی۔ تمہارے ابو تو اسے چہیتی بیویوں کی طرح پال پوس رہے تھے، اب اس کے چہرے پر وہ بات نہیں رہی، بلکہ بڑھاپے کی ابتدا کے آثار نمایاں تھے۔ میں نے پھر بھی اسے پہچان لیا اور میں بہت حیران ہوئی کہ یہ کدھر آ نکلی۔ شہناز نے مجھے سنایا کہ ایشو پہلے تو افسردہ رہی، پھر وہ شگفتہ لہجے میں باتیں کرنے لگی اور اس نے شہناز کی حسن و جوانی کی بہت تعریفیں کی۔ تم اتنی مدت بعد کہاں ایشو؟ شہناز نے اس سے پوچھا۔ پاؤں کا چکر ہے شہناز بی بی، ایشو نے جواب دیا۔ نہ جانے کہاں سے چلی تھی اور کہاں کہاں خجل خراب ہوتے، پھر انہی گلیوں میں آ گئی ہوں جن گلیوں نے مجھے پناہ دی تھی۔ دوسری شادی نہیں کی؟ نہیں، شہناز نے جواب دیا۔ کیا کرو گی شادی کر کے؟ دماغ پھر گیا ہے تیرا، ایشو نے کہا۔ میں کیسے مانوں کہ تم ابھی تک اکیلی ہو؟ سکندر کو کہاں غائب کیا تھا؟ شہناز نے پوچھا۔ اللہ جانے، ایشو نے کہا۔ میں نے اپنا فرض ادا کر دیا تھا، میں نے اسے مالوے کی حویلی سے نکال دیا تھا، مالوہ تو بعد میں مارا گیا تھا۔ میرا بھی کوئی ٹھکانہ نہ رہا، پھر گاؤں گاؤں پھرتی رہی، شادی کیوں نہ کر لی؟ یارانے لگانے والے تو بہت ملے تھے، ایشو نے کہا، شادی کرنے والا کوئی نہ ملا، تنہا زندگی گزار دی ہے۔ اب کیسے آئی ہو؟ پرانی یادوں نے ستایا تو ادھر چلی آئی، ایشو نے کہا۔ دیہات میں رہتے رہتے تنگ آ گئی تھی، شہر میں گھوم پھر کر اس محلے کی یاد آئی، 2-3 گھروں میں گئی، سکندر کے مکان کے سامنے سے گزری تو قدم رک گئے۔ سکندر کی ماں مجھے پناہ میں لے کر یہاں لائی تھی، وہ یاد آئی تو میرے آنسو نکل آئے۔ اس گھر میں میرے لیے کچھ نہیں رہ گیا تھا، وہاں سے ہٹ کر تمہارے گھر آ گئی۔ کیا تمہیں معلوم تھا کہ میں گھر میں ہوں گی؟ نہیں، ایشو نے جواب دیا۔ میرا تو یہ خیال تھا کہ تم نے دوسری شادی کر لی ہوگی، میں تو تمہاری ماں سے ملنے آئی تھی، وہ تو فوت ہو گئی ہے، شہناز نے کہا۔ ایشو نے اپنے دونوں ہاتھ بڑی زور سے اپنے سینے پر مارے، اسے جیسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ شہناز کی ماں مر گئی۔ اس نے شہناز کی ماں کی تعریفوں کے پل باندھ دیے۔ پھر شہناز سے اس نے پوچھا کہ وہ اس جوانی کو لیے گھر میں کیوں بیٹھی ہے۔ شہناز نے مجھے سنایا کہ ایشو کی ہمدردی اسے اتنی اچھی لگی جیسے وہ ایسی ہی ہمدردی کی تشنگی محسوس کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد ایشو جانے کے لیے اٹھی تو شہناز نے اسے پکڑ کر بٹھا لیا۔ نہیں ایشو، شہناز نے بے تابی سے کہا، اتنی جلدی نہیں جانے دوں گی۔ اگر تم نے دل سے معاف کر دیا ہے تو میں کہوں گی کہ ماں کے بعد تم ہو جو مجھے ماں کی طرح اچھی لگتی ہو۔ ایشو بیٹھ گئی، شہناز نے اسے اپنے ساتھ کھانا کھلایا۔ شہناز نے اسے میرے متعلق کچھ نہ بتایا، نہ ایشو نے میرا ذکر کیا۔ شہناز نے ایشو سے وعدہ کر لیا کہ وہ پھر آئے گی اور ایشو 2 روز بعد آ گئی۔ اس کے بعد ایشو اپنی میٹھی باتوں اور ہمدردی کی بدولت شہناز پر چھا گئی۔ اس کے بعد ایشو دوسرے تیسرے دن شہناز کے پاس آتی رہی۔ ایشو نے اب شہناز پر زور دینا شروع کر دیا کہ وہ دوسری شادی کر لے اور اپنی جوانی کو تباہ نہ کرے۔ ایشو، ایک روز شہناز نے اسے کہا، کیا تم یہ سمجھتی ہو کہ میں شادی نہیں کرنا چاہتی؟ میں تو یہی سمجھتی ہوں۔ نہیں ایشو، شہناز نے کہا۔
कुछ की माँ की वजह से, कुछ अपनी वजह से बहुत बदनाम हो गई हूँ। वही बात है जो तुमने अभी कही है कि याराना लगाने वाले तो बहुत हैं, शादी करने वाला कोई नहीं। उन दोनों की बेतकल्फी ऐसे बढ़ गई जैसे बचपन की सहेलियां हों। शहनाज तन्हाई की मारी हुई थी। उसे इशू मिल गई जिसके सामने वो दिल का गुबार निकाल सकती। शहनाज, एक रोज इशू ने आकर कहा, तुम जानती हो मेरी पहुंच कितनी दूर तक है। एक रिश्ता तुम्हारे लिए देखा है, वो खुद ख्वाहिशमंद है। कहता है कि लड़की ऐसी मिले जिसके हुस्न का जवाब ना हो, अपने घर और वीज़ों को भूल जाए। शहनाज, अगर शहजादी बनकर रहना है तो मैं बात आगे चला सकती हूँ। कौन है वो? शहनाज ने पूछा। अपनी दुनिया का बादशाह है, इशू ने कहा। बहुत बड़ा जागीरदार है, उम्र में तुमसे 5-6 साल ही बड़ा होगा। पहली बीवी मर चुकी है, अब कहता है कि दूसरी बीवी अपनी पसंद की करूँगा। पहली बीवी से वह बिल्कुल ही खुश नहीं था। वो कोई ऐसी खूबसूरत भी नहीं थी और बुद्धू सी लड़की थी। मेरे घर से उसे मिलेगा क्या? शहनाज ने कहा। इतना बड़ा जागीरदार मेरा घर देखकर भाग जाएगा। क्या तुमने उसके साथ मेरे मुतल्लक बात की है? ना शहनाज, इशू ने कहा। तुम्हारे साथ बात किए बगैर मैं उसके साथ तुम्हारी बात कैसे कर सकती थी? तुम चाहो तो मैं बात कर लेती हूँ। मैं उसकी खास नौकरानी रह चुकी हूँ। अब भी कोई राज का काम कराना हो तो मुझे बुलाता है और मैं। तुम उसके साथ बात करो इशू, शहनाज ने कहा। मेरी शादी किसने करनी है? मेरे बाप को तुम जानती हो, मेरे भाइयों को तुम जानती हो। ये तीनों मेरा सौदा कर सकते हैं, मेरी शादी नहीं कर सकते। इस शहर में मुझे कोई कबूल करने को तैयार नहीं। इतना इंतज़ाम मुझे खुद ही करना है। तुम उसके साथ बात करो, लेकिन उसे बिल्कुल सही बता देना कि मेरा घर कैसा है, मैं कैसी हूँ, और कोई जहेज नहीं होगा। उसे ये भी कह देना कि मेरे महल्ले और मेरे घर में आकर वो शर्म महसूस करेगा। मैं किसी को धोखे में नहीं रखना चाहती। शहनाज ने ज़रा सोच कर कहा। मुझे तुम पर इतना एतबार है कि मैंने तुमसे नहीं पूछा कि वह शक्ल सूरत का कैसा है, कद काठ का और तबीयत का कैसा है। मैं तुम्हें उससे मिलवा सकती हूँ, इशू ने कहा, लेकिन यहाँ नहीं। शहर से बाहर कोई जगह बताओ, कहीं रुकना या बैठना नहीं। तुम दोनों एक दूसरे के करीब से गुजर जाओगे, मौका हुआ तो बात भी हो जाएगी। शहनाज गुलशन आरा के घर जाया करती थी। उसका घर शहर से बाहर था, दरमियान में खेत आते थे। शहनाज ने इशू से कहा कि वह उस जागीरदार को किसी रोज उन खेतों में या गुलशन आरा के घर से जरा परे दरख्तों के झुंड में ले आए। 2 रोज बाद इशू आ गई और शहनाज को बताया, आज सूरज गरूब होने से कुछ पहले उसका उम्मीदवार आ रहा है। इशू ने शहनाज के मुतल्लक बात कर ली थी और वो उसे देखना चाहता था। शहनाज मुकर्ररा वक्त पर इशू के साथ गुलशन आरा के घर की तरफ चल दी। उसने काला बुर्का ऊपर ले रखा था। खेतों में एक वजी आदमी खड़ा था। वो शक्ल सूरत, लिबास और चाल ढाल से जागीरदार लगता था। इशू के कहने पर शहनाज ने बुर्के का नकाब उठा दिया और बुर्का खोलकर अपने पीछे कर लिया। उसी तरह जागीरदार उसे अच्छी तरह देख सकता था। वो आगे को चल पड़ा। थोड़ी देर बाद वो शहनाज और इशू के करीब से गुजरा। उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। शहनाज उसे देखकर न झींपी न शर्माई। जागीरदार ने शहनाज को सलाम भी किया। 3-4 रोज बाद इशू ने शाम के बाद दोनों की मुलाकात करा दी। शहनाज गुलशन आरा के घर से आगे निकल गई थी। शहनाज ने जागीरदार को अपनी माली हैसियत और अपने घर की द्वगुर्गो हालत बिल्कुल ठीक ठीक बता दी। तुम वही हीरा हो शहनाज जिसकी मुझे तलाश है, जागीरदार ने उसे कहा। मुझे तुम्हारा घर नहीं चाहिए, जहेज नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारी जरूरत है। खुदा की कसम, हीरों और जवाहरातों से सजाकर और रेशम में लपेट कर रखूंगा। अगली 2 मुलाकातों में शहनाज के उम्मीदवार ने ऐसे जज्बाती अल्फाज बोले कि शहनाज को यह दुनिया बहुत खूबसूरत नजर आने लगी। लेकिन सिकंदर, उसने मुझे यह कहानी सुनाते हुए कहा, दुनिया की खूबसूरती पर और उस जागीरदार की मर्दाना वजाहत पर आसेबी साए पड़ने थे। मुझे ख्याल आया कि मुझसे जो मंसूब हुआ
اور جس کے ساتھ 1-2 راتیں گزری وہ زندہ نہ رہا، یا اس پر ایسی آفت پڑی کہ اس کا بیڑا غرق ہو گیا۔ یہ آدمی مجھے بہت اچھا لگا، اتنا اچھا کہ میں اس کے ساتھ ویسے ہی چل پڑنے کو تیار ہو گئی، لیکن مجھ پر خوف طاری ہو گیا۔ میں حمید اللہ کا انجام دیکھ رہی تھی۔ اب حمید اللہ جیسا ہی ایک خوبصورت جوان مجھے چاہنے لگا تھا۔ میرے دل میں آئی کہ اسے بتا دوں کہ میرا جس حسن جوانی پر اور جس پر وہ مر مٹا ہے یہ آسیبی ہے، مگر میں نے نہ بتایا۔ اپنے آپ کو تسلی دی کہ اس سے پہلے جو کچھ ہوا وہ اتفاقات تھے، اب شاید ایسے نہ ہوں۔ آخری ملاقات میں جاگیردار نے اسے بتایا کہ وہ بارات لے کر یا چند ایک آدمی لے کر نہیں آئے گا۔ اس کی تجویز یہ تھی کہ شہناز اس کے ساتھ چلی چلے اور وہ نکاح پڑھوا لے گا۔ شہزان کو دلہن بنانے اور رخصت کرنے والا کوئی نہ تھا۔ ایک روز اس نے اپنے زیورات ایک پوٹلی میں باندھے، کپڑوں کے 2 جوڑے ساتھ لیے اور گلشن آرا کے گھر چلی گئی۔ ایشو نے اسے وہاں سے پرے ایک جگہ ملنا تھا۔ شہناز گلشن آرا کے گھر سے نکلی اور اپنے گھر آنے کی بجائے ادھر چلی گئی جہاں ایشو اس کے انتظار میں کھڑی تھی۔ ایشو سفید برقع ساتھ لائی تھی۔ اس نے شہناز کا کالا برقع اتروا کر اسے پرانی قسم کا میلا سا سفید برقع اڑا دیا۔ اس سے کچھ دور ایک پگڈنڈی تھی، اس پر ایک تانگا کھڑا تھا جو اسے بتایا گیا کہ جاگیردار کا ہے۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ تانگا شہناز اور ایشو کو شہر کے ریلوے اسٹیشن پر لے گیا۔ ایشو اسے ایک اندھیری جگہ لے گئی اور تھوڑی دیر بعد شہناز کا امیدوار آ گیا۔ ایشو وہیں رہ گئی اور جاگیردار اسے ریل گاڑی میں دور کے سفر پر لے گیا۔ میں حیران ہو رہی تھی کہ یہ شخص اتنی دور سے مجھے ملنے آتا رہا ہے، شہناز نے مجھ سے کہا۔ ریل گاڑی میں اس نے مجھے انٹر کلاس میں اپنے ساتھ مردانہ ڈبے میں بٹھایا۔ میں نے اس کے کہنے پر عمل کرتے ہوئے چہرے سے نقاب نہ اٹھایا اور نہ اس نے میرے ساتھ کوئی بات کی، نہ میں نے۔ آخر گاڑی نے ہمیں منزل پر پہنچا دیا۔ شہناز کو یہ شخص نواب کے محل میں لے گیا۔ بڑے گیٹ کے قریب پہنچ کر جاگیردار نے شہناز سے کہا کہ یہ ہے ہماری منزل۔ شہناز دور سے نواب کا محل دیکھ کر حیران رہ گئی اور خوشی سے پھولے نہ سمانے لگی۔ وہ محل میں داخل ہوئی۔ 2 عورتوں نے اسے نہلا کر قیمتی کپڑے پہنائے اور اسے شہزادی بنا دیا۔ اس نے ان عورتوں سے بہت کچھ پوچھا، اسے ہر سوال کا جواب ملا۔ رات کو اسے پتا چلا کہ جو کچھ بھی اسے بتایا جاتا رہا ہے وہ سب جھوٹ تھا اور دھوکے میں آ گئی ہے۔ وہ کمرہ حسین خواب سے زیادہ حسین تھا جس میں اسے رات کو ایک پلنگ پر بٹھا دیا گیا۔ اس وقت تک وہ اپنے آپ کو ایک جاگیردار کی ہونے والی دلہن سمجھ رہی تھی۔ وہ یہ امید لگائے بیٹھی تھی کہ جاگیردار نکاح خوان اور 2 گواہوں کو لے کر آئے گا، نکاح پڑھایا جائے گا اور وہ اس محل کی ملکہ بن جائے گی۔ نکاح خواں، گواہوں، جاگیردار کی جگہ ایک بوڑھا آدمی کمرے میں داخل ہوا اور اس نے شہناز کو اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا۔ شہناز نے مزاحمت کی۔ بوڑھے نے اس کی خوش فہمی رفع کر دی اور اسے خواب سے بیدار کر دیا۔ شہناز کو سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ وہ ایک بوڑھے نواب کے ہاتھ بک گئی ہے اور جسے وہ جاگیردار اپنا امیدوار سمجھ رہی تھی وہ بردہ فروش تھا اور ایشو اس کی ایجنٹ تھی۔ ایشو کے متعلق یہ پتہ نہ چل سکا کہ وہ شہناز کو ہی ورگلانے اس کے شہر گئی تھی یا ویسے ہی اس کے گھر چلی گئی اور اسے دیکھ کر خیال آیا کہ شہناز تو بڑا قیمتی مال ہے۔ شہناز کا تڑپنا بیکار تھا۔ نوابوں کی اس دنیا کی کہانیاں سنی تھی۔ اس نے دھوکے کے ساتھ سمجھوتا کر لیا اور نواب کو قبول کر لیا۔ نواب نے اسے بتا دیا کہ وہ اس کے ساتھ شادی نہیں کرے گا۔ تم خوش قسمت ہو جو یہاں آ گئی ہو، نواب نے شہناز سے کہا۔ تمہارے حسن اور اتنے دلکش جسم کی قدر میرے سوا اور کوئی نہیں کر سکتا۔ میں تمہیں حرم میں نہیں پھینک دوں گا۔ تم میری ڈھال بھی ہو، تلوار بھی۔ بڑے بڑے انگریز افسر تمہیں سلام کریں گے۔ تم نے مجھے ایک بار پھر جوان کر دیا ہے۔ نواب صاحب، شہناز نے کہا، میں آپ کا ہر حکم بجا لاؤں گی۔ میں جانتی ہوں کہ میں یہاں سے بھاگ نہیں سکتی۔ آپ کو اپنے متعلق ایک بات بتا دیتی ہوں۔ میرا جس حسن نے آپ کو پھر جوان کر دیا ہے یہ آسیب زدہ ہے۔ میرے جسم کی دلکشی میں نہ جانے کیا ہے کہ یہ میٹھا زہر بن گیا ہے۔
یہ جس کے بھی جسم سے لگا وہ کسی نہ کسی آفت کا شکار ہوا۔ نواب پر شراب کا اور نوابی کا نشہ طاری تھا۔ اس نے بدمست کہکا لگایا، یہاں جو آفت آئے گی وہ ہمارا شکار ہو جائے گی۔ نواب نے کہا۔ شہناز بوڑھے نواب کی بے نکاحی ملکہ بن گئی۔ اسے ٹریننگ دی گئی، اس میں شرم و حجاب تو تھا نہیں، وہ نواب کے کام کی چیز ثابت ہوئی۔ اس نے جب اپنے آپ کو قد آدم آئینے میں دیکھا تو اپنے آپ کو پہچان نہ سکی۔ میری قسمت میں یہی کچھ لکھا تھا سکندر، شہناز نے کہا اور اس کی آنکھ سے آنسو نکل آئے۔